अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि जो भी तज्ज़िया और जो भी ख़बर पर बात करूँगा वो मेरी ज़ाती राय होगी, उससे मेरे इदारे या मेरे किसी इदारे के फ़र्द का कोई ताल्लुक़ नहीं होगा। नाज़रीन, इस वक्त तहरीक इंसाफ़ के चेयरमैन इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ अदालत के अंदर केस है और अदालत ने उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद करने का फ़ैसला किया हुआ है और आइंदा 2 हफ़्तों के अंदर जो है उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो जाएगी। अदालत जो है अब इस तासुर को दूर करने की कोशिश कर रही है कि इमरान ख़ान को कोई रिलैक्सेशन जो है वो दी जा रही, क्योंकि एक तासुर ये जा रहा था कि फ़ैन फॉलोइंग की वजह से इमरान ख़ान को हर जगह पर लाडले की हैसियत दी जा रही है और हर जगह पर उनके साथ रियायत बरती जा रही है। जो उनके ऊपर केस इस वक्त चल रहा है सेशन कोर्ट की जो जज साहिबा हैं उनके हवाले से, उसके ऊपर अब फ़र्द जुर्म जो है तौहीन अदालत जो है वो आयद की जाएगी। तौहीन अदालत के ज़ुमरे के तहत जो है उनके ऊपर केस की फ़र्द जुर्म आयद की जाएगी। अब देखना ये है कि फ़र्द जुर्म आयद जब की जाएगी तो उसके बाद क्या सूरत हाल पैदा होगी। ताहम इस वक्त एक राय जो है अमूमी तौर पर जिसकी कैंपेन चलाई जा रही है कि अगर फ़र्द जुर्म से पहले इमरान ख़ान गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांग लेते हैं तो फिर ये मामला ही ख़त्म हो सकता है। ये एक बाकायदा कैंपेन जो है वो चलाई जाने लग पड़ी है। अब देखना ये है कि क्या वो माफ़ी मांगते हैं या नहीं मांगते, लेकिन जो माजी के अंदर उनका रवैया रहा है उसको अगर मद्देनज़र रखा जाए तो मेरा नहीं ख्याल कि वो गैर मशरूत तौर पर माफ़ी मांगे। अगरचे उन्होंने इस वक्त अपना वकील भी जो है वो तब्दील किया है। अगर आप उनके जो माजी के अंदर पेशियाँ हुई उसके अंदर देखें तो बाबर अवान जो हैं तमाम केसेस के अंदर सर फहरिस्त नज़र आए, लेकिन इस केस के अंदर जो है उन्होंने अपने वकील को जो है वो चेंज किया। लेकिन जो सूरत हाल चल रही है उसके अंदर जिस तरीके से इमरान ख़ान तनकीद कर रहे हैं इदारों के ऊपर और फिर उन्होंने आर्मी चीफ़ के मामले के ऊपर जिस तरीके से उस मामले को मुतनाज़े बना दिया है, मुतनाज़े बनाने की कोशिश की है, उसके ऊपर इदारों के अंदर ख़ासा गम और गुस्सा पाया जाता है, जिसका वक्तन फ़वक्तन जो है अब वो इजहार हो रहा है। और जिस तरह कि मैं पहले भी कह चुका कि इनका मक्कू जो है वो अब ठपा जाने लगा है आहिस्ता आहिस्ता। नवंबर से पहले बहुत सारी तब्दीलियां जो हैं वो रूनुमा होंगी। एक तो इस बात के ऊपर भी जो मैं पहले भी अपने ब्लॉग के अंदर बात कर चुका हूँ कि -1 फार्मूले के ऊपर बहुत देर का डिस्कस हो रहा है और मेरा ख्याल है कि इसके ऊपर तकरीबन फ़ैसला जो है वो आया ही चाहता है कि तहरीक इंसाफ़ -1 फार्मूले के तहत जो है वो आगे चलेगी। अब -1 फार्मूले के बाद पीटीआई के चेयरमैन का हुमा किसके सर पर रखा जा सकता है। अगरचे पीटीआई इस बात से इनकार कर रही है, लेकिन अंदर खाने जो है वो शाह महमूद कुरैशी और असद उमर के दरमियान जो है वो बहुत ज़्यादा इस मामले के ऊपर मामला चल रहा है। दोनों अपनी अपनी जगह पर जो है चेयरमैन अगर -1 फार्मूले के ऊपर अमल दरामद हो जाता है तो फिर इस -1 फार्मूले के तहत जो है किसको चेयरमैन लाना है, इन दोनों के दरमियान जो है वो पंजा आजमाई जो है वो इस वक्त जारी। अब जहाँ तक आर्मी चीफ़ की बात है तो इस वक्त 6 सीनियर जर्नल जो हैं वो आर्मी चीफ़ बनने की दौड़ के अंदर शामिल हैं। अगरचे फ़ौज का एक अपना तरीक़ाकार है जिसको इमरान ख़ान ने मुतनाज़ बनाने की कोशिश की, लेकिन इन 6 जर्नलों के ऊपर ये 6 जर्नल कौन हैं ये हम आपको थोड़ा सा इसके अंदर ब्रीफ़ करना चाहेंगे कि ये 6 जर्नल कौन से हैं। सबसे पहले जो सीनियरिटी के लिहाज से आते हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर है, जिनका ताल्लुक़ जो है वो OTS के साथ है और इस वक्त वो मौजूदा लाहौर कोर कमांडर की हैसियत से फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। जो दूसरे नंबर पर हैं वो लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा हैं। सिंध रेजिमेंट से इनका ताल्लुक़ है और साहिर शमशाद मिर्ज़ा जो है इस वक्त 10 कोर जिसे रावलपिंडी कोर भी कहा जाता है उसकी कमान जो है वो कर रहे हैं। और ख़्याल ये है कि इससे कबल आर्मी चीफ़ कमर जावेद बाजवा ने भी यही कोर जो है वो कमान की थी और ये बहुत अहम कमान है जो सियाचिन और कश्मीर के इलाकों की जो है वो निगरानी करती है। इसके बाद अगर आप देखें तो लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास हैं, बलोच रेजिमेंट से इनका ताल्लुक़ है
اور سینیارٹی کے لحاظ سے یہ دوسرے نمبر پر ہیں اور اہم ترین عہدوں پر رہے ہیں. چیف آف جنرل سٹاف کے طور پر بھی تعینات رہے ہیں. جنرل راحیل شریف کے بعد جو ہے پی ایس سی یعنی کہ پرنسپل سیکرٹری بھی یہ رہے اور بطور لیفٹیننٹ جنرل اور ڈائریکٹر جنرل سٹاف بھی یہ رہے ہیں. لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود یہ سینیورٹی کے لحاظ سے تیسرے نمبر پر ہیں اور بڑے مضبوط کیریئر کے حامل ہیں. فوج میں انہیں خاص طور پر پاکستان کی مغربی سرحد کا ماہر مانا جاتا ہے. ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ عام طور پر دفتر میں نہیں پائے جاتے ہیں بلکہ زیادہ تر جو ہیں وہ فیلڈ کے اندر ہی موجود رہیں گے. اور آئی ایس آئی کے اندر یہ جو تجزیاتی ونگ ہے اس کے ڈائریکٹر جنرل بھی رہے ہیں. جنرل فیض حمید نام کسی سے بھی ڈھکا چھپا نہیں ہے اور یہ پہلے آئی ایس آئی کے چیف ہیں جو بہت زیادہ متنازع حیثیت عمران خان کی وجہ سے ان کو ملی، متنازع حیثیت کے اندر سامنے آئے. اور جنرل فیض حمید جو ہے اسلام آباد کے اندر 2017 میں جو تحریک لبیک کا دھرنا ہوا تھا اس میں ان کا نام سامنے آیا تھا اور پھر اس کے بعد آپ کے سامنے ہی ساری سچویشن ہے. آرمی چیف کی ریٹائرمنٹ کے بعد وہ چوتھے نمبر پر جو ہے سینیارٹی میں ہوں گے. اس کے بعد آ جاتے ہیں لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر. خاموش طبیعت کے جنرل ہیں یہ اور آرٹلری سے ان کا تعلق ہے. سابق صدر آصف علی زرداری کے ملٹری سیکرٹری بھی رہے ہیں. اور آخری جو ہیں وہ ہیں لیفٹیننٹ جنرل چراغ حیدر. لیفٹیننٹ جنرل چراغ حیدر کا تعلق فرنٹیئر کورس سے ہے اور بطور بریگیڈیئر اور ملٹری انٹیلیجنس ڈائریکٹریٹ تعینات رہے ہیں. لائن آف کنٹرول پر سرجیکل سٹرائک کے وقت وہ جہلم ڈویژن کی کمانڈ کر رہے تھے. یہ وہ 6 جرنیل ہیں جو سینیارٹی کے لحاظ سے ہیں. نومبر میں جب ریٹائرمنٹ جنرل قمر جاوید باجوہ کی ہوگی تو اس سے پہلے نئی آرمی چیف کا اعلان جو ہے وہ کر دیا جائے گا. اور یہ بڑا اہم ہوگا کہ کیونکہ اس سارے معاملے کو جس طریقے سے انہوں نے متنازع بنایا عمران خان نے، اس کے بعد اس تمام چیزوں کے اوپر اداروں کی اہم نظر ہے. لیکن ان تمام چیزوں سے ہٹ کے عمران خان کے خلاف جو ساری سچویشن چل رہی ہے اس کے اندر پنجاب حکومت بھی اس وقت سٹریک پر لگی ہوئی ہے. پنجاب حکومت کے خلاف جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد لائی جا رہی ہے. یہ ہم آپ کو خبر دے رہے ہیں اور اس کے لیے بڑی دیر کا کام ہو رہا تھا. تقریباً فائنل ہو گیا ہوا ہے. اب صرف گو ہیڈ کے منتظر ہیں کہ کب یہ لائی جانی ہے. 7 اراکین اسمبلی کے ساتھ اپوزیشن کے رابطے جو ہیں وہ مکمل ہو چکے ہیں. اس کے اندر کاف لیگ کے بھی ہیں اور تحریک انصاف کے بھی ہیں. اگرچہ یہ اس طریقے سے نہیں ہوگا کہ فلور کراسنگ ہوگی. فلور کراسنگ کا جو حال ہوا وہ سب کے سامنے، اس کے اوپر فیصلہ بھی آ گیا. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ یہ 7 اراکین عدم اعتماد کی تحریک کے موقع پر غائب ہو جائیں. بیمار بھی ہو سکتے ہیں، بیرون ملک بھی جا سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ بہرحال گیم جو ہے مکمل کر لی گئی ہے. اور آخری چیز، نواز شریف صاحب کی واپسی کا طے کر لیا گیا ہے. نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں اور ان کی واپسی سے پہلے پنجاب حکومت کا جو ہے وہ پھٹا گول کر دیا جائے گا. اور یہ اداروں کی طرف سے آپ یہ سمجھ لیں کہ جو اس وقت ساری سچویشن چل رہی ہے عمران خان کو جواب ہوگا. مولانا فضل الرحمان آپ کو خاموش نظر آ رہے ہیں اور اس خاموشی کے پیچھے ایک بڑا طوفان جو ہے آصف علی زرداری بھی آپ کو خاموش نظر آ رہے ہیں. یہ کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ ہے، حکومت کے لیے نہیں، پی ٹی آئی کے لیے.